हंगर इंडेक्स आता है तो पाकिस्तान जो है वो 92 पर आ जाते हैं, जो कभी इनके दौर में 116 नंबर पे था, और इंडिया जो है वो हमसे बहुत पीछे चला जाता है गुर्बत में। अब हम क्या करें कि कॉस्ट ऑफ लिविंग की जब बात आती है और बाइंग पावर की जब बात आती है तो पाकिस्तान में रीजन में सबसे अच्छी बाइंग पावर और कॉस्ट ऑफ लिविंग 2% इंप्रूव होती है और इंडिया के अंदर -16% होती है। इंटरेस्टिंग बात सर मैं आपको बता दूं, पाकिस्तान की 60% आबादी किसान है, किसानों को फसल की कीमत पूरी मिल रही है, ट्रैक्टर्स की सेल्स बढ़ रही हैं, मोटरसाइकिल्स की सेल्स बढ़ रही हैं, तो जाहिर है ऑटो सेक्टर परफॉर्म करे। ऑटो सेक्टर सिर्फ गाड़ियों का नाम नहीं है, मोटरसाइकिल एक मिडिल क्लास तबका, एक किसान खरीदता है, ट्रैक्टर्स की सेल भी बढ़ती है। तो ये शो करिए कि ज़राअत में जो ग्रोथ हो रही है वो रिफ्लेक्ट कर रही है। अगर हम गन्ने के पैसे पूरे देंगे, गंदम की फसल के पैसे पूरे देंगे, टाइम से देंगे, तो किसान ग्रो कर रहा है और ये ग्रोथ फैक्टर्स होते हैं। मैं जो बताना चाहती हूँ और ये सबसे इंपॉर्टेंट फैक्टर है कि QIM का जब डेटा आया तो जब इन लोगों की पीपल्स पार्टी की हुकूमत थी तो वो 4.3% से 2 पर चला गया और आज हमारी हुकूमत में 14% जून का 14% की हमने लार्ज स्केल मैन्युफैक्चरिंग में ग्रोथ दिखाई है। सर फैक्टर ये नहीं है, महंगाई इंटरनेशनल है लेकिन हम कॉस्ट ऑफ लिविंग इंप्रूव कर रहे हैं। कॉस्ट ऑफ लिविंग इंप्रूव इन चीजों से रिफ्लेक्ट करती है कि लोगों की बाइंग पावर इंक्रीज हो रही है। पाकिस्तान के अवाम का आम आदमी कोर्टों में रुलता था, उसको आज हमारे रिफॉर्म की वजह से 2 या 3 साल में इंसाफ मिल जाएगा। ये बहुत बड़ी बात है। हमने अपील और रिवीजन के प्रोसेस को ठीक किया, हमने अदालत के अंदर 2 टियर सिस्टम का कयाम किया, हमने स्पॉट इंस्पेक्शंस का अंदराज किया, तो हमने बहुत सारी बेहतरी लेकर आए। साथ साथ वजीर इंसानी हकूक यहाँ बैठी हैं, इनकी सरबराही के अंदर लीगल एड एंड जस्टिस अथॉरिटी एक्ट का कयाम किया। उसके अंदर सारे कवानीन को कुलेट किया कि आम आदमी को लीगल एड फराहम की जाए। इनके दौरे हुकूमत में जो लीगल एड है वो 6 डिफरेंट कवानीन के अंदर फैली हुई थी। कोई सिस्टम नहीं था जिसके तहत आम आदमी को लीगल एड मिले। हमने उस सिस्टम को बेहतर किया। वजीर इंसानी हकूक एक बोर्ड की सरपरस्ती कर रही है जो अब फंड बनाएगा और लीगल एड डिस्पर्स करेगा। इसके साथ साथ खवातीन के विरासती हकूक, उसके बारे में बहुत बात होती है। वजीर आजम इमरान खान ने इक़्तिदार में आने से पहले खवातीन के विरासती हकूक के बारे में बात की। हम जामे कानून फिर से लेकर आए हैं। इन्फोर्समेंट ऑफ वुमेन्स प्रॉपर्टी राइट्स एक्ट के अंदर हमने DC को इख्तियार दिया है कि आप खवातीन की प्रॉपर्टी राइट्स के अंदर इंटरफेयर करें और आप जो है 30 दिन के अंदर ऑम्बड्स पर्सन अगर आपको डायरेक्शन दे, आप उनका मसला हल करें और पोजेशन जो है, जो प्रॉपर्टी की मुंतकली है, उसको यकीनी बनाएं। इनके दौरे हुकूमत में खवातीन के विरासती हकूक इस तरीके से प्रोटेक्ट नहीं हो रहे थे। इसके बाद क्रिमिनल प्रोसीजर कोड की बात होती है। जनाब आलिया हमजा मलिक प्लीज। थैंक यू स्पीकर साहब एंड थैंक यू ऑनरेबल मेंबर्स। सर ये बहुत पर्टिनेंट क्वेश्चन है और मुझे खुशी ये है कि जो सालों हम एक्सपोर्ट और इंपोर्ट नहीं देखते थे, अब हम मंथ वाइज एक्सपोर्ट और इंपोर्ट पर बात करते हैं एंड दिस इज द तब्दीली का प्रॉमिस जो हम करके आए थे। मेरी बहन ने बहुत अच्छे सवाल उठाए हैं। मैं बताती हूँ, टेक्सटाइल ग्रुप की एक्सपोर्ट में इजाफा हुआ है $15 बिलियन, अनप्रेसिडेंटेड, और ये 23% इजाफा है। और इजाफा किस में हुआ है? ना यार्न में ना कॉटन में, नेटवेयर, बेडवेयर, रेडीमेड गारमेंट्स के अंदर हुए, यानी हम वैल्यू एडिशन में जा रहे हैं। इन्होंने कहा इंपोर्ट का बिल, टेक्सटाइल ग्रुप की इंपोर्ट का अगर मैं इंक्रीज देखूं तो उसमें 52% इंक्रीज है। दैट इज नॉट समथिंग बैड। इसलिए बुरा नहीं है कि अगर हम $1 बिलियन की मशीनरी इंपोर्ट कर रहे हैं और हम एक्सटेंशन कर रहे हैं, तो इसका मतलब ये है कि हमारी टेक्सटाइल इंडस्ट्री जिसकी लूम्स बंद हो चुकी थी, जहां से लोग जॉबलेस हो चुके थे, आज वो चलने लगी है। फिर मैं आ जाऊं, इन्होंने और चीजों का पूछा। यहां पर है हमारी इंजीनियरिंग गुड्स जिसकी आज तक एक्सपोर्ट्स नहीं हुई थी, यानी ऑटो पार्ट्स कह लें, ज्वेलरी कह लें, सीमेंट कह लें, आप मोबाइल की एक्सपोर्ट्स कह लें। आज हम रिक्शे भी एक्सपोर्ट कर रहे हैं, ट्रैक्टर्स भी एक्सपोर्ट कर रहे हैं, उसकी एक्सपोर्ट में 30% इजाफा हुआ है। ऑन द अदर हैंड अगर मैं ट्रांसपोर्ट ग्रुप पर देखूं, रीजन ये कि 26 नए एंट्रेंट्स आए हैं हमारे ऑटोमोबाइल के अंदर,
جنہوں نے یہاں پر لوکلی گاڑیوں کو اسمبل کرنا ہے تو ان کے CKDs اور SKDs کی امپورٹ میں اضافہ ہوا ہے, بٹ الٹیمیٹلی وہ لوکلی مینوفیکچر بھی ہو رہے ہیں اور ایکسپورٹ بھی ہو رہے ہیں. پھر میں آ جاؤں کارپیٹس یا ہمارے جو مینوفیکچرنگ گروپ ہے اس کی ایکسپورٹ یعنی فٹ ویئر, سرجیکل, فارما, جس کی کبھی ایکسپورٹ نہیں بڑھی تھی, آج وہ 14% بڑھ گئی ہے. اور وہاں پر اگر میں دیکھوں امپورٹ میں تو مشینری گروپ 14% اس کی امپورٹ بڑھی ہے. اب انہوں نے مجھ سے پوچھا تھا فوڈ گروپ کا, میں پرٹیکولرلی ان کو فوڈ گروپ کا بھی جواب دے دوں. دیکھیں سر, ہم جب آئے نا تو ایگریکلچر تباہ تھی. آج ایگریکلچر میں ہماری گندم, مکئی, چاول, ایون ہماری جو کاٹن بیلز ہیں وہ بھی ہم زیادہ پچھلے اس سے زیادہ ہو گئی ہیں. لیکن جب آپ دالیں بھی باہر سے منگواتے ہو, آپ یہاں پر چینی اور یہاں پر گندم بھی باہر سے منگا کر عوام کو دیتے ہو تو آپ کے فوڈ گروپ کی امپورٹ بڑھے گی. ریزن یہ ہے کہ آج ہم ایک امپورٹ بیسڈ اکانومی سے ایکسپورٹ بیسڈ اکانومی پر جا رہے ہیں, اور پاکستان کی جو ایکسپورٹ ہے وہ ہسٹری میں پہلی دفعہ $25.3 بلین کی ہوئی ہیں, جو آج تک نہیں تھی. اور یہ کووڈ کی تھینک یو اسپیکر صاحب اینڈ تھینک یو آنریبل ممبرز. سر, انہوں نے بہت پرٹیننٹ کوسچن اٹھایا اور انہوں نے جو بات کی ہے بہت صحیح ہے. میں اس میں تھوڑا سا یہ ایکسپلین کروں گی کہ انہوں نے پوچھا تھا فروٹس اور ویجیٹیبلز کے بارے میں, اور بالکل انہوں نے صحیح پوائنٹ آؤٹ کیا ہے کہ زیادہ پرابلم اس لیے آتا ہے کہ اس کی شیلف لائف کا ایشو ہوتا ہے, اور ہمیں جب انہیں ایکسپورٹ کرنا ہوتا ہے تو ہمیں یہ پرابلمز آتی ہیں. سر, ان کے لیے میں صرف اتنا بتانا چاہوں گی کہ جو منسٹری نے کیا ہے برانڈنگ کے لیے, دیٹ از ویری امپورٹنٹ, اور اس میں اس پورے ہاؤس کو, اس گورنمنٹ کو یہ کریڈٹ جاتا ہے کہ انٹلیکچوئل پراپرٹی رائٹس GI سپورٹ, جس کے تحت آج ہم اپنی 65 جو ہماری پروڈکٹس ہیں وہ ہماری کیبنٹ نہ صرف اپروو کر چکی ہے بلکہ ان کے رجسٹرڈ جو ادارے ہیں وہ بھی نامینیٹ کر چکی ہے. تو یہ بہت بڑا کریڈٹ ہے. جس کے بعد ہمارے جو فروٹس ہیں, جیسے میں ایون پنک سالٹ کی بھی بات کروں, سندری, چونسا, ان سب کی بات کروں, تو اس GI لاء کے بعد ہم اپنے نام سے ان کو ایکسپورٹ کر سکتے ہیں. دوسری بات انہوں نے پروسیسنگز کی پوچھی تھی. سر, اس کے لیے ہم پراپر ورکنگ گروپس بنا رہے ہیں. پہلی دفعہ انڈر منسٹری آف کامرس ایک ہمارا ایگرو ونگ بنا ہے, جو ایگرو ونگ ان ساری چیزوں کو دیکھے گا. ورکنگ گروپس بن چکے ہیں مینگو کے لیے, پوٹیٹو اور کنوز کے لیے, اور فردر ہم یہ چاہ رہے ہیں کہ ہم سیکٹر وائز ایک آگے ایسی کمیٹیز بنا دیں جو پرٹیکولرلی انہی فروٹس کو دیکھیں. پھر انہوں نے مجھ سے پوچھا تھا, اور اس میں ان کو صرف اتنا بتاؤں کہ ہم نے ہائی ڈینسٹیز آرچڈ جیسے ملتان ہو گیا, ٹنڈو جان ہو گیا سندھ کے اندر, وہاں پر ہم چھوٹی چھوٹی نرسریز, تاکہ ہم اپنے فارمرز کو فیسیلیٹیٹ کر سکیں, انہیں ہم ٹریننگ پرووائڈ کر سکیں, اور ہم ان کی ایکسپورٹ کو انکریز کر سکیں. اور جو سب سے بڑا انسٹیٹیوشنل سپورٹ ہے, دیٹ از انڈر دی لیڈر آف پرائم منسٹر عمران خان صاحب, ہم نے ایک نیشنل ایکسپورٹ ڈیولپمنٹ بورڈ بنایا ہے, جو اس میں جو پروجیکٹس ہیں جیسے ایکسپریس کارگو کلیئرنس, اس پروجیکٹ پر ہم کام کریں تاکہ ہم ان فروٹس اور ویجیٹیبلز کی شیلف لائف پر کام کر سکیں, ان کو ہم جسے کہیں کہ اس میں بھی ویلیو ایڈیشن لے کر آئیں. سو دس از دا ٹاپک جو اب ہم جس کے اوپر بھرپور توجہ دے رہے ہیں, اور اسی کا ریزن ہے کہ فروٹس کی ایکسپورٹ میں 11% انکریز ہوا ہے. تھینک یو سر. سر, میں صرف اتنا کہوں گی, مجھے یہاں آ کر حیرت یہ ہوتی ہے کہ آج تک فروٹس اور ویجیٹیبلز تو کبھی ہماری پریورٹی تھی ہی نہیں, آج 11% ایکسپورٹ انکریز ہو رہی ہے. آج ہم یہاں پر لکھا ہوا ہے کہ ہائی ڈینسٹی آرچڈز کی نرسریز ہم کام شروع کریں, ایک سندھ میں اور ایک ملتان میں. ملتان میں تو سٹارٹ بھی ہوگی ہے, اینڈ اٹس کلیئرلی ریٹن ہیئر. آج ہم اپنا ڈیولپمنٹ بورڈ بنا کر ہم پروسیسنگ زونز کی طرف جا رہے ہیں, ہم اپنے گروورز کو ہیلپ آؤٹ کر رہے ہیں. اگر ہم یہ سارا کچھ نہ کر رہے ہوتے, آج تک تو فروٹ اور ویجیٹیبلز کسی کی پریورٹی نہیں ہے. آج ہم 4% DLTL دے رہے ہیں کہ آپ ایکسپورٹ کریں, آپ پروڈکٹ ڈائیورسفیکیشن کی طرف جائیں, آپ کنٹریز ڈائیورسفیکیشن کی طرف جائیں. سر, میری ریکویسٹ صرف اتنی ہوتی ہے یہاں پر آ کر کہ جو باتیں کہی جاتی ہیں وہ
प्रॉपरली फैक्ट बेस्ड होती हैं। यहाँ मेरे पास एक एक फ्रूट है, उस फ्रूट की 2014 में और 2020-21 के अंदर एक्सपोर्ट में कितना फर्क है वो भी मेरे पास है। मैं सिर्फ यहाँ पर इनको ये बताना चाहती हूँ कि आज हमारी प्रायोरिटी जो है वो प्रोडक्ट डाइवर्सिफिकेशन भी है, मार्केट डाइवर्सिफिकेशन भी है, और हम सारे स्टेप्स उठा रहे हैं। और मैं आपसे ये रिक्वेस्ट करूंगी कि आप बिल्कुल इसको कमेटी में भेजें, क्योंकि हम ये चाहते हैं और हम ये चाहते हैं कि जो जीआई लॉ आज तक यहाँ पर इतने साला असेंबली में पास नहीं हो सका, इस असेंबली ने, इस हुकूमत ने पास किया, तो अप्रिशिएट तो किया करें मिनिस्ट्री की परफॉर्मेंस को, हुकूमत की Thank you. परफॉर्मेंस को, Thank you. पॉलिटिक्स ना किया Refer to करें। the